औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चौधरी अफजाल द्रावड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के प्लेटफार्म से आपके लिए किताब पेश कर रहे हैं जामे तस्वुर हयात, खुदा की रज़ा और मखलूक की फलाह। इस किताब के मुसन्नफ़ सोशल और पॉलिटिकल स्कॉलर चौधरी मोहम्मद अरशद सोनीपति। यह किताब हमारी रहनुमाई करती है कि मौजूदा दौर में इस्लामी तालीमात पर अमल करके हम कैसे ज़िंदगी गुजार सकते हैं और इस्लामी तालीमात की रोशनी में मखलूक की फलाह के लिए क्या किरदार अदा कर सकते हैं। कुरान और सुन्नत और हदीस की रोशनी में अपने समाजी, माशी, मशरती मसाइल को कैसे हल कर सकते हैं। इस किताब को कोटेशन के लिहाज से लिखा गया है। हर कोटेशन की अपनी अहमियत है। हर कोटेशन में हमारे लिए रहनुमाई और पैगाम का रास्ता है। तो शुरू करते हैं आज की किस्त। धैर्य हसायत को भी अगर कबूल कर लेते तो तब भी मैं इनके साथ चलता, क्योंकि हसायत यानी कि क्रिश्चियनिटी भी हमारे ट्रैक या चैनल का एक स्टेप पीछे का स्टेप है, क्योंकि अखलाकियात का तसव्वुर तो तमाम मज़ाहब में मौजूद है, मगर धैर्य क़ानून इलाही जो क़ानून फ़ितरत है कि बागी हैं और फ़ितरत के ख़िलाफ़ जंग लड़ने की वजह से निज़ाम में तब्दीली लाने की हिकमत के भी ख़िलाफ़ हैं। लिहाजा नाकाम लोगों के साथ मिलकर चलना भी नाकाम बना देगा। मज़ीद लिखा गया, अगर सारे पेशे दीन का तकाज़ा होने की वजह से दीनी हैं तो इन शोबों से मतल्लका तालीमात यानी शोबा जाती तालीम गैर दीनी कैसे? दीनी मदारस और गैर दीनी यानी कि स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी वगैरह के अल्फाज इस वक्त से कहे जाने लगे जब दीन और दुनिया की तकसीम को कबूल कर लिया। अगर तिजारत, मईशत और सियासत इंसान की नुमाइंदगी के शोबों को दुनियादारी कहा जाए तब तो तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम दुनियादार ही थे, और ऐसा तसव्वुर तो इस्लाम के हमागीर और आलमगीर नज़रिया वादते इंसानियत के लिए खुला चैलेंज है। मदारस में पढ़ाए जाने वाले मजमूआ उलूम को दरस निज़ामी इसलिए कहा जाता है कि इस दरस से मदारस में निज़ाम चलाने की मुकम्मल इस्तादाद पैदा की जाती थी। मसलन माहिरीन माशियात तो अक्सादियात, सियासियात और उलूम फ़नून जहाँ बानी असरी तकाज़ों के मुताबिक सिखाए जाते रहे हैं। ऐसा कतन नहीं कि ज़िंदगी की तामीर व तरक्की के कुछ मखसूस शोबों को दीन और बाकी सब कुछ लादीन समझकर मसाइल के हल से कतई नज़र रूह गर्दानी और राह फ़रार अख्तियार की जाए। नेक्स्ट कोटेशन में है, मज़हब से रहनुमाई मिलती है, ना कि अच्छे और बुरे की परख, और ना ही मज़हब बख्शिश की कसौटी है कि किसी ख़ास मज़हब से तल्लुक़ रखने वाले नेक और बाकी सब बद हों। नेकी और बदी की पहचान तर्ज़ अमल से है, किसी वज़ा कता से नहीं। मज़हब बख्शिश का क्राइटेरिया या कसौटी नहीं। आज मज़हब की मकबूलियत के ख्वाहिश मंद तो हैं, मगर मुनाफ़िक़त पर मरने वालों के लिए फ़िक्रमंद नहीं। मज़ीद लिखा गया, अल्लाह की मदद हक़ के साथ है, मज़हब के साथ नहीं, क्योंकि मज़हब के मानने वाले तो अच्छे भी हो सकते हैं और बुरे भी। ज़ाब्ता अखलाक का नाम मज़हब है, मगर आज का अलमी है कि रज्जत पसंदाना सोच का नाम मज़हब रख लिया गया। मज़ीद कोटेशन में है, बाज़ लोग किसी ख़ास अक़ीदे की बुनियाद पर इस्लाम के जामे और हमागीर फ़ितरी असूलों यानी कि रूहानी और तमदनी तरक्की के तसव्वुर को छोड़कर ख़ास वज़ा कता के अपना लेने को ही ऐन इस्लाम समझते और अमल पैरा होने पर दूसरों को मजबूर करते हैं।
اگر اللہ کی رضا واقع ہی ان کی اپنی رضا کے ساتھ مشروط ہے اور ان کی چاہت ہو کر ان کی خواہش کے مطابق میں عمل کروں، تب تو مجھے فوراً عمل کرنا چاہیے۔ مگر اللہ کی رضا کے لیے کوئی ایسا پیرامیٹر یعنی کہ پیمانہ نہیں جو انسانیت کو کسی خاص وضع قطع کے اپنانے پر مجبور کرے، کیونکہ تہذیب، تمدن، زبان، رسم و رواج کو اپنانا ہر قوم کا قومی و نسلی تقاضا اور حق ہے۔ مزید لکھا گیا، میرا مذہبی تصور محض رسومات کا پجاری بنانا نہیں، بلکہ رب تعالیٰ کے خوف اور قرب کی بنیاد پر انسان کو اچھا انسان بنانا ہے۔ خوف یعنی کہ ناراضگی کا ڈر، اور قرب یعنی اس سے محبت یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے محبت کی بنیاد پر انسان کو اچھا انسان بنانا ہے۔ نیکسٹ کوٹیشن میں ہے، کیا انبیاء علیہ السلام نے مذہب اور شریعتوں کے اختلاف کی بنا پر ایک دوسرے سے نفرت یا باہم مخالفت کی؟ حالانکہ تمام انبیاء کا مذہب و عبادت کرنے کا طریقہ مختلف تھا، تو تب امتی ایک دوسرے کے مخالف اور دشمن کیوں؟ لہٰذا میں وثوق سے کہتا ہوں کہ صوفیاء کرام میں سے کسی صوفی نے بھی کسی دوسرے مذہب کو برا نہیں کہا، کیونکہ مذہبی تعلیمات میں برائی نہیں، بلکہ برائی تو غیر فطری رویوں میں ہوتی ہے، اور وہ غیر فطری رویے کسی بھی مذہب کے ماننے والوں کے مذہبی تعلیمات چھوڑ کر ہی ہوتے ہیں، کیونکہ مذاہب انسانوں کو اچھا اور متمدن انسان بنانے کے لیے آئے۔ مزید لکھا گیا، جس طرح اشیاء خورد و نوش میں کمی و بیشی نقصان دہ ہے، اسی طرح عقیدے کی شدت میں جاہل اور گمراہ بنا دیتی ہے۔ یعنی کہ اسی طرح عقیدے کی شدت بھی جاہل اور گمراہ بنا دیتی ہے، کیونکہ کائنات کا پورا نظام رب کریم نے بیلنس یعنی کہ توازن پر قائم رکھا ہے۔ اگلی کوٹیشن میں ہے، مومن فطرت اللہ کا نظام قائم کرنے کے لیے کوشاں رہنے والے یا قائم رکھنے کے لیے متحرک کردار ادا کرنے والے کا نام ہے، اور مسلمان اس نظام کے قبول کرنے والے کو کہا جاتا ہے۔ مسلمان ہونے کے لیے اتنا بھی کافی ہے کہ وہ یہ کہے کہ میرا تعلق مسلمانوں کی جماعت سے ہے۔ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اگر کوئی شخص 99 یعنی کہ 99% کفر اختیار کر چکا ہو، صرف 1% وہ بھی نام کا مسلمان ہو، اور وہ یہ کہے کہ میں مسلمان ہوں، اس کے بارے میں کسی کو یہ اختیار نہیں کہ اسے کافر کہے۔ آج کافروں کی نظر میں جن کو مسلمان سمجھا جاتا ہے اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم مسلم ہیں، ان کے کفر کو ثابت کرنے کے لیے دلیلیں ڈھونڈی جا رہی ہیں، جبکہ ان کو اتنا تو مان لینا چاہیے کہ جس قدر کافر انہیں مسلمان مان رہا ہے۔ مزید لکھا گیا، جنہیں ہم اسلامی سمجھتے ہیں اور مسلمان کے معتبر مانتے ہیں، وہ آج کے دور کی بین الاقوامی فرعونیت کے اتحادی اور اعلی کار ہیں، جس سے ظاہر ہے کہ حج اور عمرہ کی رقم سے لیے گئے ٹیکسوں کی مد میں جمع شدہ خطیر رقوم سامراجی مقاصد یعنی دہشت گردی پر خرچ ہوتی ہے۔ نیکسٹ کوٹیشن میں ہے، جس طرح سور کے گوشت پر حلال لکھ دینے سے گوشت حلال نہیں ہو جاتا، اسی طرح کسی سودی ادارے کا نام اسلامی رکھ لینے سے وہ ادارہ مسلمان بھی نہیں بن جاتا۔ لہذا اسلام اور کفر کا تعلق کسی شخص، گروہ یا ادارے کے کردار سے تو ہے، نام سے نہیں۔
مزید لکھا گیا جتنے مولوی اتنے مکتبے، جتنے مکتبے اتنے فرقے، فرقوں سے تفرقے، اور جتنے تفرقے زیادہ اتنے جھگڑے زیادہ، اور اتنی انسانیت منتشر۔ لہذا فکری انتشار سماج کو کمزور اور اپاہج کر دیتا ہے، اور مفلوج معاشرہ غلامی کو دوام بخشتا ہے۔